अस्सलाम लाहौर, आप देख रहे हैं सिटी 42 शहर की सब बातों के साथ। मैं हूं उस्मान अहमद और मैं हूं अना यूसुफ। नजर डालेंगे सिटी हेडलाइंस पर। सानहे चेरिंग क्रॉस, सिटी 42 ने सहूलतकार के घर का पता लगा लिया। अफगान खुदकुश बमबार इसी मकान में ठहरा था। मजीद 2 खुदकुश जैकेट्स बरामद। दहशतगर्द अनवारुल हक 3 माह से बीवी बच्चों के हमरा भगतपुरा में किराए के घर में मुकीम था। मालिक मकान अहमद जान भी गिरफ्तार। सानहे चेरिंग क्रॉस का सहूलतकार इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत में पेश। अदालत ने अनवारुल हक का 30 रोजा जिस्मानी रिमांड दे दिया। पेशी के वक्त सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। सानहे चेरिंग क्रॉस के शोहदा के लिए बड़े पैकेज का ऐलान। सैयद अहमद मुबीन और जाहिद गोंदल के वरसा को 5-5 करोड़ नकद, 60 साल उम्र तक तनख्वाह, फैमिली मेंबर को ग्रेड 17 में मुलाजमत, एक कनाल का घर दिया जाएगा। बच्चों के तालीमी और शादी अखराजात फैमिलीज को ताहयात वीवीआईपी प्रोटोकॉल मिलेगा। शहीद कांस्टेबल्स के वरसा को 1-1 करोड़ रुपए और 10-10 मरले का घर मिलेगा। सानहे चेरिंग क्रॉस में शहीद 28 साल अली रजा आहों और सिस्कियों के साथ सलामतपुरा कब्रिस्तान में सपुर्द खाक। नमाज जनाजा में अहले इलाका और दीगर शख्सियात की शिरकत। अली रजा गुज़श्ता रोज गंगाराम अस्पताल में दम तोड़ गया था। डीआईजी अहमद मुबीन शहीद के घर ताज़ियत के लिए अहम शख्सियात की आमद। आईजी मुश्ताक सुखेरा, आईजी इस्लामाबाद तारिक मसूद यासीन के अहले खाना से ताज़ियत और फातिह खानी। फेस्को के वफ्द और अमरीकी काउंसिल जनरल यूरिफिट क्यू और शाहिद कादिर की भी अहले खाना से ताज़ियत। लॉर्ड मेयर कर्नल रिटायर्ड मुबशिर जावेद की गंगाराम अस्पताल आमद। जख्मियों की आदत की। सानहे चेरिंग क्रॉस के जख्मियों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराहमी की हिदायत। सूबाई वजीर मुस्तफा शुजाउर रहमान की सानहे चेरिंग क्रॉस के शहीद अली रजा के घर आमद। अहले खाना को 15 लाख रुपए का इमदादी चेक दिया। उधर परवेज मलिक और चौधरी शहबाज ने शहीद मोहम्मद रियाज के अहले खाना को इमदादी चेक दिया। ख्वाजा इमरान नज़ीर ने अपने दफ्तर में शोहदा माल रोड के लिए दुआ करवाई। उधर माजिद ज़हूर की जानिब से PP 140 के ऑफिस में शोहदा के लिए दुआया तकरीब, जबकि सीनियर नायब सदर सिविल सर्विसेज अकेडमी अलुमिनाई जावेद अनवर की जानिब से शोहदा के लिए ताज़ियती रेफरेंस। रवादारी तहरीक के ज़ेर एहतमाम चेरिंग क्रॉस पर मुजाहिरा, शोहदा की याद में शमें रोशन की गई। शुरका की दहशतगर्दी के खिलाफ शदीद नारेबाजी, नेशनल एक्शन प्लान में तेजी लाने का मुतालबा। नश्तर कॉलोनी पुलिस, डॉल्फिन और पीरू फोर्स की यूहनाबाद में हंगामी मशकें। उधर इकबाल टाउन पुलिस और डॉल्फिन एहलकारों के बेकवाल मोड़ के करीब चर्च में खसूसी मश्क, जबकि समनाबाद डूंगी ग्राउंड, सेंट पीटर चर्च टाउनशिप और सेंट एंथनी चर्च में भी हंगामी मशकें। 2 फर्जी दहशतगर्द भी हलाक किए गए। ऑरेंज लाइन के 110 मुतासिरीन में 14 करोड़ 90 लाख रुपए ग्रांट के चेक तकसीम। ख्वाजा अहमद हसन, माजिद ज़हूर और बाऊ अख्तर अली ने चेक तकसीम किए। सरकारी अस्पतालों में अद्वियात का महफूज इस्तेमाल यकीनी बनाने का हुकूमती ख्वाब 4 बरस बाद भी अधूरा। हर 50 बेड पर 3 शिफ्टों में क्लिनिकल फार्मासिस्ट की मौजूदगी। मरीज के चार्ट पर फार्मासिस्ट के रिमार्क्स का लाजमी इंदराज के फैसले हवा में तहलील हो गए। पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के तहत सरकारी स्कूलों की प्राइवेटाइजेशन का आखिरी मरहला। 2700 स्कूलों को निजी इदारों और NGOs के हवाले करने का अमल शुरू। निजकारी के लिए मौसूल दरख्वास्तों की स्क्रूटनी जारी। डिप्टी मेयर मियां मोहम्मद तारिक की ज़ेरे क़यादत वफ्द की CCPO अमीन बेंच से मुलाकात। उधर अमन कमेटी को उलमा की CCPO ऑफिस आमद। शोहदाए चेरिंग क्रॉस के लिए फातिहा ख्वानी की। बिला तहकीक मखसूस मुद्दत के बाद कब्र कुशाई गैर इस्लामी और गैर कानूनी करार। हाई कोर्ट के जस्टिस सैयद मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने इकबाल बीबी केस में कब्र कुशाई पर नया असूल तय कर दिया। तफसीली फैसला पंजाब भर के जुडिशल मजिस्ट्रेट पर लागू होगा। फेसबुक पर दोस्ती की आड़ में धोखे का एक और केस। 51 साला जापानी खातून 35 साला पाकिस्तानी नौजवान के इश्क में लाहौर पहुंच गई। माजिद ने शादी की, 2 रोज बाद रकम और मोबाइल फोन हथिया कर घर से निकाल दिया। मुतासरा खातून का इल्जाम। डॉक्टर्स की मुबैना गफलत के बाद तारिक अस्पताल में जेर इलाज मजीद दम तोड़ गया। मुतवफ़ी मुजाहिद के वरिसा का नाखुदा चौक में तारिक अस्पताल के बाहर एहतजाजी मुजाहिरा, शदीद नारेबाजी।
اسلام پورہ پولیس کی کارروائی، ڈکیت گینگ کے 3 ملزم گرفتار، لیپ ٹاپ، اسلحہ، نقدی اور موبائل فونز اور چھینی گئی موٹر سائیکلیں برآمد۔ نظریہ پاکستان ٹرسٹ کے زیر اہتمام 3 روزہ کانفرنس اختتام پذیر، وزیر تعلیم رانا مشہود، لارڈ میئر کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید، چیئرمین نظریہ پاکستان ٹرسٹ رفیق تارڑ سمیت دیگر کی شرکت۔ اب صحافیوں کو بھی صاف پانی ملے گا، وزیر اطلاعات مجتبیٰ شجاع الرحمان نے صحافی کالونی میں پہلے واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کر دیا۔ صوبائی وزیر خواجہ عمران نذیر کا علی پاک کالا خطائی روڈ شاہدرہ کا دورہ، کہتے ہیں علاقے میں 1 کروڑ روپے کی لاگت سے سیوریج کا کام جلد مکمل کرایا جائے گا۔ تحریک انصاف سینٹرل پنجاب کے صدر عبدالعلیم خان کی زیر صدارت 6 اضلاع کا اجلاس، تنظیمی امور، سیاسی صورتحال اور ضلعی عہدیداروں کے چناؤ کے حوالے سے اہم فیصلے۔ تحریک انصاف کے مرکزی رہنما ناصر شاہد لودھی کی رہائش گاہ پر ورکرز کنونشن کا انعقاد، حامد خان، ولید اقبال سمیت دیگر رہنماؤں کی شرکت، کارکنوں میں اعزازی شیلڈز تقسیم۔ چیف ایگزیکٹو پیراگون سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی ندیم ضیاء کے چھوٹے بھائی عمر ضیاء کی شادی کی تقریب، سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی، پرویز ملک، خواجہ سعد رفیق، خواجہ سلمان رفیق، خواجہ عمران نذیر، زعیم قادری، مبشر جاوید، شیخ شاہد کی شرکت۔ مختلف ممالک سے سفارتکاروں کا کورس کرنے والے وفد کا لاہور عجائب گھر کا دورہ، وفد نے 25 ممالک کے 28 سفارتکار شامل، مغلیہ ثقافت اور نوادرات کو خوب سراہا۔ خواجہ احمد حسان اور چیئرمین عامر شوکت نے UC 220 کے دفتر کا افتتاح کر دیا، ادھر چیئرمین UC 236 تنویر نثار، چیئرمین UC 235 آصف میوں کی SDO واسا سے ملاقات، جبکہ چیئرمین UC 115 ملک نثار کھوکر کی لاہور لائزم اسکول کے اسپورٹس میلے میں شرکت۔ ڈیپٹی میئر چودھری بلال اور چیئرمین UC 27 اسلم جلال کی جانب سے شہداء کے لیے دعائیہ تقریب، ادھر ڈیپٹی میئر مہر محمود، چیئرمین UC 93 ملک ذیشان نے شہداء کے لیے دعا کرائی، جبکہ چیئرمین UC 25 چودھری شاہ نواز کی جانب سے بمبے جھگیا میں 1 روزہ صفائی مہم۔ ڈیپٹی میئر نذیر خان سواتی، چیئرمین شاہ بشارت کی زیر صدارت ترقیاتی کاموں کا جائزہ، ادھر چیئرمین حاجی اسحاق کی جانب سے سانحہ مال روڈ اور 7 شریف کے شہداء کے لیے قرآن خوانی، جبکہ صدر نون لیگ وومن ونگ PP 137 حمیدہ ذوالفقار کی زیر صدارت تنظیم سازی پر اجلاس۔ چیئرمین UC 178 علی مجید آوان کی جانب سے شہداء کے لیے خصوصی دعا، ادھر UC چیئرمین حاجی اعظم اور منصب آوان نے زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا کرائی، جبکہ چیئرمین UC 182 راشد کرامت بٹ نے باٹا پور میں گلیوں کا افتتاح کیا۔ NGO ایکشن اگینسٹ پاورٹی کے زیر اہتمام 1 روزہ صوبائی مشاورتی ورکشاپ کا انعقاد، MPS عادیہ سہیل، ایگزیکٹو ڈائریکٹر سرفراز کلیمنٹ کی شرکت، خواتین سینٹری ورکرز کو درپیش مسائل اور ان کے حل پر اظہار خیال کیا گیا۔ گورنمنٹ MU کالج کے زیر اہتمام سالانہ فن فیئر، چٹ پٹے کھانوں کے اسٹال، طلباء کی خوب موج مستیاں، ادھر بیکن ہاؤس اسکول کا سالانہ لرننگ فیسٹیول، اساتذہ، والدین اور بچوں کی شرکت، جبکہ دی نالج اسکول کی 4تھی سالانہ تقریب تقسیم انعامات۔ لمز میں میڈیا آرٹ سوسائٹی کے زیر اہتمام فلم فیسٹیول کا دوسرا روز پاکستانی فلم چشم نم کی سکریننگ کی گئی، فلم کاسٹ احسن خان اور عمار خان کی خصوصی شرکت۔ شہریوں کے لیے خوشخبری، MNA پرویز ملک نے وابڈا ٹاؤن میں الفتح اسٹور کی 13ویں برانچ کا افتتاح کر دیا، چیف ایگزیکٹو عرفان اقبال شیخ، انجم محمود بٹ سمیت شہریوں کی شرکت۔ اور کاسموپولیٹن کلب باغ جناح میں سنوکر چیمپئن شپ کا فائنل، کاشف لیاقت نے مصلح الدین کو شکست دے کر ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔